अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। शोबिज़ की नगरी से एक और ख़बर लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो गई हूँ। इससे पहले कि आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया है, ये ख़बर आपके साथ शेयर करूँ, मैं आपको बताती चलूँ कि ये ख़बर जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, ये अब तक तमाम पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ़ अख़बारात में छप चुकी है। और ये जो ख़बर मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये खुद से नहीं बल्कि अख़बारात के अकॉर्डिंगली अब तक की डिटेल मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि पाकिस्तान की मशहूर व मारूफ़ एक्ट्रेस हैं जी, वेटरन एक्ट्रेस हैं, अदाकारा रीमा, उनके ऊपर करोड़ों रुपए के फ्रॉड का मुकदमा दर्ज हुआ है और एक शख्स जिसका नाम बताया जा रहा है जी शाहिद रफ़ीक, उसने बाकायदा तौर पे वीडियोज़ बना के अदाकारा रीमा के ऊपर माली ज़ाब्तगियों के और फ्रॉड के इल्ज़ामात आयद किए हैं। ये इल्ज़ामात क्या हैं, इस शख्स का अदाकारा रीमा के साथ क्या तनाज़ा है, इसने उनके ऊपर केस क्यों किया है, अदाकारा रीमा के ऊपर क्या इल्ज़ामात हैं, क्या मामलात हैं, आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। और साथ ही अदाकारा रीमा की थोड़ी सी बायोग्राफी के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। इससे पहले कि मैं आपके साथ ये खबर शेयर करूँ, आपको रिमाइंड करवाना चाहती हूँ, एक और एंकर पर्सन थी पाकिस्तान के अंदर जिनका नाम था आयशा सना। जी हाँ, मैं उसी आयशा सना की बात कर रही हूँ जो कहा करती थी ब्राइट करो ब्राइट करो। आपको याद होगा वो आज से 2 साल पहले पाकिस्तान के अंदर बड़े पैमाने पर फ्रॉड करके मुल्क से फरार हो चुकी हैं। उन्होंने भी अपने एतमाद के लोगों के साथ एक कमेटी डाली थी और करोड़ों रुपया इकट्ठा करके वो मुल्क से फरार हो गई थी। बहुत सारे लोगों ने उनके ऊपर मुकदमा दर्ज करवाया हुआ है, लेकिन आज तक किसी को नहीं पता कि वो कहाँ जा चुकी हैं। इसी तरह से अदाकारा जो रीमा है उनके ऊपर जो फ्रॉड का मुकदमा दर्ज हुआ है, मगर मैं आपको यहाँ पे बताती चलूँ कि अदाकारा रीमा इस चीज़ से मुकम्मल तौर पे इनकार करती हैं और वो अपने ऊपर इन तमाम इल्ज़ामात को जो है वो कहती हैं कि ये गलत है। लेकिन बहरहाल मैं आपके सामने खबर रखना मेरा फ़र्ज़ है जी, तो खबर मैं आपके सामने रख देती हूँ कि हाल ही में पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की सफ़े अव्वल की अदाकारा रीमा खान एक बार फिर धोखाधड़ी के इल्ज़ामात की वजह से खबरों की शह सुर्खियों का हिस्सा बन गई हैं। उनके खिलाफ धोखाधड़ी के इल्ज़ामात शाहिद रफ़ीक नामी शख्स ने जो है वो लगाए हैं और उस शख्स की वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है। शाहिद रफ़ीक का दावा है कि जनाब आज से चंद साल पहले वो कहता है कि वो कतर में रहता था, कतर में वो काम करता था, बिजनेस करता था और उसने कहा कि जब उसके पास कुछ पैसा इकट्ठा हो गया तो उसने सोचा कि क्यों ना मैं पाकिस्तान जाकर सरमायाकारी करूं और कुछ प्रॉपर्टी खरीदूं। वो कहता है कि जब वो पाकिस्तान आया तो पाकिस्तान आकर उसकी सबसे पहले मुलाकात एक मायरा खान नामी खातून के साथ हुई। उन्होंने बताया कि मायरा खान नामी जो खातून है उसने बताया कि वो अदाकारा रीमा की बहन है। उस शख्स ने कहा कि उनकी जो बहन है वो रियल स्टेट के बिजनेस से वाबस्ता थी। उन्होंने कहा कि जब मैंने मायरा खान से ये कहा कि मैं यहाँ पर सरमायाकारी करना चाहता हूँ, मैं कुछ प्लॉट्स खरीदना चाहता हूँ, तो उस शख्स ने, शाहिद रफ़ीक नामी शख्स ने कहा कि जो मायरा हैं उन्होंने उनको एक मशवरा दिया कि आपको सरमायाकारी करनी है, आपको प्लॉट्स इसलिए खरीदने हैं ताकि आप प्रॉफिट कमा सकें। तो प्रॉफिट कमाने के लिए मैं आपको मशवरा ये देती हूँ कि आप जो हैं वो क्या करें कि आप मेरी बहन यानी कि रीमा खान जो हैं उनके साथ मैं आपकी मुलाकात भी करवाती हूँ। वो आजकल एक फ़िल्म बना रही हैं, उसमें आप सरमायाकारी करें ताकि आपको प्रॉफिट भी मिल जाए और जब आपको आपका मार्जिन, आपका प्रॉफिट मिल जाएगा तो आप पाकिस्तान में अपने प्लॉट्स खरीद सकते हैं। उन्होंने कहा कि उसके बाद जो अदाकारा रीमा खान है उनके साथ उन्होंने मेरी मुलाकात करवाई। वो उन दिनों में एक फ़िल्म प्रोड्यूस कर रही थी जिसका नाम था जी लव में गुम। उन्होंने कहा कि लव में गुम में सरमायाकारी करने का मशवरा जो है वो अदाकारा रीमा ने और उनकी बहन ने उनको बार बार दिया और उनको यकीन दिलाया कि उनको बहुत ज़्यादा मुनाफा मिलेगा, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, जिसके बाद उन्होंने कहा कि वो राज़ी हो गए। शाहिद रफ़ीक नामी शख्स का ये भी कहना था कि मायरा ने रीमा से जब उनकी मुलाकात करवाई तो उसके बाद उन्होंने फिर अदाकारा रीमा से मिलने के बाद, सेटिस्फाइड होने के बाद, वो तमाम रकम जो है वो अदाकारा रीमा के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी। उन्होंने कहा कि मैंने उसके बाद कुछ प्लॉट्स को देखना शुरू किया और उसके बाद जो अदाकारा रीमा है उन्होंने मज़ीद उनसे पैसों की डिमांड्स करना शुरू कर दी और जो मायरा उनकी बहन है उन्होंने वो प्लॉट्स बेचने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि अपनी बहन की फ़िल्म के लिए उन्होंने मज़ीद मुझसे पैसे मांगना शुरू कर दिए मायरा ने और कहा कि अभी तो उनकी फ़िल्म चल रही है, आपको थोड़ा और पैसा जमा करवाना चाहिए। शाहिद रफ़ीक जो हैं उन्होंने कहा कि रीमा खान ने उन्हें मलेशिया बुलाया। बाद में जब फिल्म की शूटिंग स्टार्ट हुई तो मलेशिया में वो फिल्म शूट कर रहे थे, जहां फिल्म की शूटिंग के लिए स्टार कास्ट भी मौजूद थी। उन्होंने कहा वो भी उसी होटल में ठहरे हुए थे और उसके बाद उन्होंने वहां पर मुकम्मल फिल्म कंप्लीट कराई और उसके बाद उन्होंने कहा कि उस दौरान भी अदाकारा रीमा और उनकी बहन मायरा जो हैं वो उनसे पैसे मांगते रहे। उन्होंने कहा कि जब वो पैसे दे दे के तंग आ गए तो उसके बाद उन्होंने उनसे रकम का मुतालबा किया और कहा कि बराए मेहरबानी जो इन्वेस्टमेंट मैंने की है आप मेरे पैसे मुझे वापस कर दीजिए। शाहिद जो हैं शाहिद रफ़ीक नामी जो शख्स हैं उनका कहना था कि उसके बाद रीमा ने उनसे जो है वो एक कॉन्ट्रैक्ट किया, रिटन कॉन्ट्रैक्ट,
لیکن اس کے باوجود بھی وہ پیسہ آج تک ان کو واپس نہیں کیا۔ اس کے بعد انہوں نے دعویٰ کیا کہ ان کے پاس جو ہیں وہ اداکارہ ریما کو بھیجے گئے تمام پیسوں کے ثبوت موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پھر جب میں نے ان کو بار بار کہا کہ میرے پیسے واپس کریں اور انہوں نے پیسے واپس نہیں کیے، تو پھر انہوں نے ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد وہ عدالت چلے گئے اور انہوں نے جا کر ان کے خلاف مقدمہ درج کروایا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہ اس بات کی وجہ سے انتہائی پریشان ہیں کہ عدالتی کارروائی جو ہے وہ شدید تاخیر کا شکار ہے، اور عدالت میں اداکارہ ریما پیش بھی نہیں ہوتی ہیں، اور جج صاحب تاریخ پہ تاریخ دیتے چلے جا رہے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ کیس جو ہے وہ پچھلے 4 سال سے التوا کا شکار ہے، اور میں بہت زیادہ پریشان ہوں کہ میرا سارا پیسہ جو ہے وہ اداکارہ ریما لے چکی ہیں۔ حالانکہ اداکارہ ریما ان تمام باتوں سے انکار کرتی ہیں، کیونکہ میرا فرض ہے دونوں سائڈ کی خبر دینا، تو میں ان کا رد عمل بھی آپ کو بتا رہی ہوں۔ اگر ہم بات کریں اداکارہ ریما کی بایوگرافی کے بارے میں، تو آپ لوگ جانتے ہیں کہ وہ اپنے شاندار کریئر کے باوجود وقتاً فوقتاً مختلف الزامات بھی ان کے اوپر لگتے رہے ہیں، لیکن وہ اپنے شاندار کریئر کی وجہ سے پہچانی جاتی ہیں۔ ان پہ فراڈ کا کیس جو ہے، جو شاہد رفیق نامی شخص نے لگایا ہے، اس میں انہوں نے ان کے اوپر جو مالی بے ضابطگیاں، پروڈکشن ہاؤس کے ساتھ معاہدے کی خلاف ورزی کا الزام جو عائد کیا ہے، اور غیر قانونی طور پہ فنڈز کا استعمال کرنے کا جو الزام لگایا ہے، اس کو اداکارہ ریما نے مسترد کیا ہے۔ بات کریں اگر اداکارہ ریما کی ذاتی زندگی کی، تو آپ کو پتہ ہوگا کہ پہلے وہ فلمز میں کام کرتی رہیں، لیکن اس کے بعد جو ہے ان کے کریئر کے بارے میں تو آپ لوگ جانتے ہیں کہ انہوں نے بہت سارے اشتہارات میں کام کیا، فلمز میں کام کیا، سماجی کاموں میں کام کیا، لیکن 2011 میں بیسیکلی انہوں نے ہدایت کاری کی فیلڈ میں جو ہے وہ قدم رکھا تھا، اور انہوں نے اس وقت ایک فلم بنائی تھی جس کا نام تھا جی لو میں گم، اور یہی وہ فلم تھی جس میں شاہد رفیق نامی شخص جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ملیشیا میں اس کی شوٹنگ ہوئی تھی، اور وہ سارا پیسہ اداکارہ ریما جو ہے وہ کھا چکی ہیں اکارڈنگ ٹو ہم۔ بات کریں اگر اداکارہ ریما کے کریئر کی، تو 1990 کی دہائی میں جو ہے انہوں نے کام کرنا شروع کیا تھا۔ اپنی خوبصورتی اور اپنے رقص کی وجہ سے کم ہی وقت میں انہوں نے بہت زیادہ شہرت پالی تھی، اور اس کے بعد جو ہے ان کی جو پہلی فلم آئی تھی وہ بلندی تھی، جو بہت ہی بلندی پہ پہنچی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے کئی فلموں میں کام کیا، جس میں مجھے چاند چاہیے، چوراندہ راجہ، نکاح، اور زیادہ تر ان کی رومانٹک فلمیں ہوتی تھیں، اور زیادہ تر ان کی فلموں کے اندر ڈانس نمبرز ہوتے تھے، وہ تو آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ 2011 میں یہ فلم پروڈیوس کرنے کے بعد فائنلی خاموشی سے اداکارہ ریما جو ہیں انہوں نے ڈاکٹر شہاب جو ہیں ان سے، طارق شہاب، ان سے شادی کر لی تھی، اور اب ان کے 2 بچے ہیں۔ جس طرح لو میں گم ہوئی تھیں، اسی طرح لو میں گم ہو کے انہوں نے خاموشی سے شادی کی تھی، اور وہ ابراڈ سیٹل ہو گئی تھی۔ اب ان کے 2 بچے ہیں، کبھی کبھار وہ پاکستان آتی ہیں، کبھی کبھار رمضان ٹرانسمیشن ہوسٹ کرتی ہیں، 1-2 پروگرامز کو ہوسٹ کر کے پاکستان کا چکر لگا کے وہ یہاں سے چلی جاتی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا آج سے کچھ دن پہلے ناصر ادیب نامی جو ہدایت کار ہیں، پروڈیوسر کہہ لیں، رائٹر کہہ رہے ہیں، انہوں نے فلمیں لکھتے ہیں وہ مشہور و معروف، تو مولا جٹ فلم بھی انہوں نے لکھی تھی۔ انہوں نے الزام لگاتے ہوئے اداکارہ ریما کے اوپر جو ہے الزام لگایا تھا کہ ان کا مبینہ طور پہ ڈائمنڈ مارکیٹ جو لاہور کی ہے وہاں سے تعلق ہے۔ حالانکہ اداکارہ ریما نے اس کے اوپر اپنا رد عمل بھی دیا تھا، اور ناصر ادیب کی اس بات کو غلط قرار دیا تھا، جس پہ ناصر ادیب نے بعد میں معذرت بھی کر لی تھی۔ اب کی بار ان کے اوپر پھر سے الزام لگا ہے، اور یہ کیس جو ہے یہ عدالت کے اندر چل رہا ہے۔ اب عدالت اس کا کیا فیصلہ کرتی ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ان کے اوپر جو کیس تھا، جو چل رہا ہے، جو معاملات ہیں، اس کی کیا تفصیلات تھیں اس سے میں نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ تمام خبر کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں، اور یہ کہ آپ اپنی کس پسندیدہ شخصیت کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے ہمیشہ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے